कॉन्ग्रेचुलेशंस पीटीआई को कि वो आज बहुत बड़ी जीत उन्हें मिली है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, कि उसके बाद जो है परवेज़ इलाही साहब को जो है वो पाकिस्तान का जो है यानी कि पंजाब को जो है सीएम बना दिया जाएगा और बना दिया गया है। अभी रात 2 बजे इनका जो है ये अपना हल्फ ले लेंगे और प्रेसिडेंट आरिफ अलवी के साथ। तो ये एक अच्छा एक चीज़ है, लेकिन दुख की बात ये है कि हमारे मुल्क में, हमारी कंट्री में जो है डेमोक्रेसी की जो है वो म्यूज़िकल चेयर्स खेली जा रही है। ऐसा लगता है कि जैसे कि कोई म्यूज़िक चल रहा है और जहाँ वो म्यूज़िक रखा तो जिस पार्टी का नंबर आया वो वहीं बैठ जाती है। तो इससे जो होता है पूरी दुनिया में, पूरे पूरे वर्ल्ड में जो है हमारी डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया जा रहा है और बुरी तरह देखा जा रहा है। तो मुझे अफसोस भी है और दुख भी है कि हम किस डगर पे जा रहे हैं। अगर वोट की ताकत को हम इज़्ज़त देते हैं और वोट को हम सक्सेस देते हैं, तो जब ये पहले ही पीटीआई जीत गई थी पंजाब में, तो उसी वक्त ही परवेज़ इलाही को ये पंजाब का सीएम बना देना चाहिए था। क्या ज़रूरत थी ये इतनी ज़्यादा हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लेके जाने की और ये अपनी गेम करने की। और ये हम मैच्योर होना चाहिए, हमें डेमोक्रेसी को देखना है। वैसे भी एक आधा साल का टाइम है, उसके बाद जो है वो इलेक्शंस हो जाने हैं। अब इलेक्शंस अगर अर्ली कराने हैं, लेकिन मेरा ख्याल है लेट ही होंगे, तो इलेक्शंस को सही तरह करने हैं। और यहाँ पे कोई सॉफ्ट या कोई भी जो न्यूट्रल जो है ये मदाखलत नहीं होनी चाहिए। क्योंकि मुझे यही लगता है कि उनको लगता है कोई एडजस्टमेंट का इशू हो रहा था, जिसकी वजह से वो मिसरीड सिचुएशन कर गए, पॉलिटिक्स हुई और उसके बाद एट उन्होंने उनको जो है सीएम जो है ये परवेज़ इलाही को बनाना पड़ा पंजाब का। तो ये आप देख रहे हैं, ये जो रिफ्लेक्शन आ रही है, जो चीज़ आ रही है आवाम और आजकल जो जवान लड़के लड़कियां हैं, मैं उनको देखता हूँ, उनसे मिलता हूँ, तो वो बहुत ज़्यादा जो इस चीज़ को रीड करते हैं। तो हमें अगर, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि वोट का हमें इज़्ज़त देनी है तो आपको उसको इज़्ज़त देनी है। क्या है वो गलत डिसीजन हो, क्या है वो न्यूट्रल्स की नज़र में सही डिसीजन ना हो, या अगर सही हो तो उनको उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए। तो जिस वक्त वो आवाम की इज़्ज़त करेंगे, अपनी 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 सक्सेस को, या अपनी जो उनके स्टेक होल्डर्स हैं, जिस इदारे जिस जगह पे उसको नहीं मद्देनज़र रखेंगे, तभी वो जीत सकते हैं। तभी वो एक नया जो उनका जो उन्होंने नाम खो दिया पाकिस्तानियों के दरमियान, वो फिर से उसे रिवाइव कर सकते हैं। जो उनका काम है उन्हें उधर काम करना चाहिए, उन्हें अपने आप को जो है जगाना चाहिए। तो मैं हमेशा से ही यही कहता हूँ कि प्लीज़ अपनी मुल्क की इज़्ज़त कीजिए, प्लीज़ गलत काम अपनी कंट्री को जो है वो गलत तरफ ना लेके जाएं। हमारे यही आने वाली जो पीढ़ी है ये मुल्क संभालेगी, मुल्क का ख्याल रखेगी। हम किस डगर पे जा रहे हैं, हमें अपने मुल्क को ख्याल रखना है, अपने मुल्क को जो है बेहतर से बेहतर बनाना है। हंगामे हुए, लाहौर में हुए, वो वहाँ परवेज़ इलाही जाने लगे साहब, तो ये हमजा शरीफ साहब ने जो है उनका जो है लेने से इनकार कर दिया कि मैं उनका हल्फनामा मैं नहीं लूँगा, हल्फ नहीं लूँगा। अब ये देखें, जब ये अना का मसला आ जाए, जब गरूर का मसला आ जाए, उस तरफ से भी आ जाए, इस तरफ से भी आ जाए, तो किस तरह ये कंट्री चलता है, किस तरह डेमोक्रेसी को इज्जत देते हैं। यहाँ जो है डेमोक्रेसी नहीं चल रही, यहाँ चौधराहट चल रही है, चौधरीपन चल रहा है। बेसिकली ऐसा लग रहा है जैसे चौधरी नहीं होते थे, बड़े चौधरी गांव के, जब दो आपस में आ जाते थे तो वो अपने गरूर में रहते थे, वो आपस में बंदों को ही लड़वाते रहते थे। और जैसे जिनको आप आजकल कारकुन कह रहे हैं, किसानों को लड़ाते रहते थे और अपनी मीन्स गेन कर लेते थे। तो वही चीज़ आज जो है उसको आप समझ लें कि पॉलिटिक्स में बस रूल बदल गए हैं, कैरेक्टर्स बदल गए हैं, लेकिन जो सिचुएशन है वो वही की वही है। अगर हमने आपको डेमोक्रेसी बनाना है, अगर हमने आपको डिक्टेटरशिप नहीं बनाना, ऑटोक्रेसी नहीं बनानी, अगर हमने कंट्री को अच्छा बनाना है, बेहतर बनाना है, तो अपनी गलतियों से सीखना पड़ेगा, मॉडर्न तरीके अपनाने पड़ेंगे, पुराने तरीक़ों को भूलना पड़ेगा। जो बाहर मॉडर्न तरीके डेमोक्रेसी के होते हैं कि अगर गलती है तो आप सॉरी करें और आगे बढ़ें, और कोई बड़ा छोटा नहीं हो जाता सॉरी करने से, बल्कि इज़्ज़त होती है जो पहले सॉरी करते हैं और अपनी गलती से सीख के आगे बढ़ते हैं। तो आज हमें ये जो भी हुआ इन 2-4 दिनों में, एक आधे हफ्ते में जो कुछ हुआ, इसने हमें बहुत कुछ सिखाया। हमें बहुत कुछ सिखाया पाकिस्तान में, हमें ये सिखाया कि डेमोक्रेसी को इज़्ज़त दिए बिना और इदारों को न्यूट्रल किए बिना, इदारों में मुदाखलत किए बिना
ہی ہم سکسیس حاصل کر سکتے ہیں، ورنہ ہمارا ورنہ ورنہ بتائیے سپریم کورٹ پہ جو ہے یہ جو لارجر بینچ کی جو بات تھی، 3 ججز پہ جو اتنا بڑا یہ کیا، اس کی وجہ سے جو ہے ہماری جو سوچ ہے، ہم جو عام لوگ ہیں وہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کو جو ہے وہ جو ہے غلط طرح سے جو ہے اس کی عزت نہیں، اس کی بےزتی ہو گئی ہے۔ اور یہ جو چیز ہے یہ بہت عجیب سی ہے کہ ہمیں اداروں کو جو ہے مضبوط کرنا ہے، نہ کہ کمزور کرنا ہے، ان سے غلط فیصلہ کروا کے یا ان پہ زور زبردستی ٹھوک کے۔ جس کا جو کام ہے اسے وہ کرنا چاہیے، کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی کے بنا، اپنی مرضی کے بنا بغیر وہ کوئی ایسا کام کرے جس سے ہماری پالیٹکس، ہمارے لوگوں کا جو ہے وہ دھیان بٹے۔ اب جگہ جگہ دیکھے گا مختلف قسم کے جرنلسٹ تجزیے کر رہے ہیں، مختلف چیزیں میں دیکھ رہا ہوں اور ان کو ریڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، تو مختلف لوگوں کا مختلف کہنا ہے، اور ان کا ایٹ دی اینڈ یہی کہنا ہے کہ ہمیں ڈیموکریسی کو زندہ کرنا ہے، ہمیں پپٹ پالیٹکس اور یہ پپٹزم سے نکلنا ہے، ہم کسی کے غلام نہیں ہیں۔ کیا ہے، ہم کسی کا پیسہ اگر کھاتے بھی ہیں تو ہمیں اس کا پیسہ لوٹاتے بھی ہم لوگ ہیں، اور ہم محنت کر رہے ہیں، اور اگر ہم جن دل و جان سے، میں آپ کو بتاؤں پاکستانی عوام اگر دل و جان سے محنت کرے تو ہم یقیناً ہمیں کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور ہم یقیناً اپنی کنٹری کو، اپنے ملک کو آگے سے آگے لے کے جائیں گے۔ اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو آنے والے پولیٹیشینز ہیں، کہ وہ بلاول بھٹو کی زرداری کی صورت میں کہ وہ کوئی بھی ہو، تو اور اس کے علاوہ میں ایک اور چیز بھی کہوں، یہ صرف ایک محدود نہیں ہونا چاہیے 2-4 خاندانوں کے ہی اندر پولیٹکس پاکستان کی جو گھومنی، جس کے اندر بھی جو ہے یہ صلاحیت ہے کہ وہ اچھی پولیٹکس کر سکتے ہیں، اس کی اچھی جو ہے، وہ کہتے ہیں نا لیڈرز آر بورن ناٹ میڈ، تو یہ سچے لیڈرز پیدا ہوتے ہیں، لیڈرز بنائے نہیں جاتے، کچھ حد تک بنائے بھی جاتے ہیں، لیکن جو لیڈر جو اثر بورن ہوئے نا اس کو جو بناتے ہیں نا وہ بیسٹ دیتا ہے۔ تو بس کیا ہے کہ ہمیں صرف ایسے لوگوں کو چننا ہے، ہمیں ایسے لوگوں کو کرنا ہے۔ اسی طرح میں یہ بھی کہتا ہوں، کوئی بھی کیریئر ہے وہ بندہ بن کے نہیں آتا، اس کو بنایا جو جاتا ہے، وہ اس کی اسکل کو دیکھ کے دیکھا جاتا ہے کہ اس کے اندر وہ اسکل ہے۔ اس کا مطلب ہے جب وہ اسکل، اگر اس کے اندر وہ اس چیز کو کرنے کا، اس کا مطلب کہ وہ بورن نہیں اس اسکل کے ساتھ ہوتا، بس آپ نے اسے جو ہے اب نکھارا ہے۔ تو یہ اسی لیے کہتے ہیں لیڈرز آر بورن ناٹ میڈ۔ تو آپ اپنا اس چیز کو دیکھیں، اپنی اکانومی کو آگے لے کے جائیں، اپنی پولیٹکس کو جو ہے وہ محدود کریں، اتنا نہ کریں کہ جس سے عام لوگوں کے، عام بچوں کے ذہنوں پہ اثر پڑے، اور وہ ایجوکیشن کی جگہ پولیٹکس میں ایک دوسرے لڑائی اور مار دھار کی طرف چلے جائیں۔ جو کہ میں دیکھتا ہوں آپس میں پی ایم ایل این ہے یا پیپلز پارٹی کے یا پی ٹی آئی کے جو بھی لوگ ہیں آپس میں گفتگو کرتے ہیں، حالانکہ ان بچوں کا کوئی پولیٹکس سے لینا دینا نہیں ہے، وہ پھر بھی جو ہے آپس میں جو ہے ان کی لڑائی چڑھائی ہو جاتی ہے، گالم گلوچ ہو جاتی ہے، جو کہ اچھی نہیں ہے۔ ہمیں اس کو بدلنا پڑے گا، ہمیں اچھی طریقے سے سافٹ پاور کی طرح پولیٹکس کرنے، نہیں کہ لوگ اس کے اچھا سمجھیں، نہ کہ اس سے دور بھاگیں، اور اس میں ایکسیس سب کو نہیں، وہ جو اس کیٹیگری میں آتے ہیں، نہ یہ کہ جس کے پاس پاور ہے یا پیسہ ہے اور سیٹ خریدنے کی طاقت ہے تو وہ اس پارٹی میں چلا جائے اور سیٹ لے لے، بلکہ جو اس کا میرٹ ہے وہ جو ہے اس کو جو اسی طرح سے جو ہمیں فارمولیٹ کرنا پڑے گا، کیٹیگرائز کرنا۔ تو یہی میرا میسج تھا۔ اللہ ہم سب کا ہمیں ناصر ہو، پاکستان زندہ باد، ہم سب کا اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور کانگریچولیشن اگین ٹو پی ایم، یہ جو عمران خان، پی ٹی آئی۔ اللہ حافظ، بائے۔